ज़हूर साहब, आप मुझे बताएंगे कि कलस्ट्रल के आपके फंड्स जो आपके पास 1 अरब समथिंग के करीब थे, वो कहाँ गए? कलस्टर का कोई फंड रिलीज नहीं हो गया, जहाँ मर्जी हो गया वहाँ दे दिया, जहाँ मर्जी हो गया वहाँ नहीं दिया। कलस्टर नहीं है, ये कोलेस्ट्रोल है जो बिल्कुल बदन में बढ़ा हुआ है ना। मैं अपने इलाके की बात करता हूँ और बहुत एक नाजुक बात आप सीएम के साहब की गुजारिश है, ये जो कोलेस्ट्रॉल है ये इसको मनपसंद लोगों को दिया जाता है कि इसमें कुछ करप्शन की शिकायतें आ रही हैं, जैसे सरदार साहब ने आइडेंटिफाई किया है। उसके लिए मैडम मिनिस्टर को इससे पहले भी मैंने रिक्वेस्ट की है, एक बार फिर हम कर रहे हैं। मैडम ऑलरेडी इस पर काम कर रही हैं। कितने पैसे देने हैं और क्या ज़रूरियात हैं, ये एक बहुत अच्छा प्रोग्राम था जो मैं ज़ाती तौर पे समझती हूँ, लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारे यहाँ हर प्रोग्राम ही फ्लॉप हो जाता है। उसके जितने भी फंड है वो इसको हम इसी साल जो है ना वो दे के इन कॉलेज को मुकम्मल कर लेंगे। ज़रा ज़हूर साहब, आप मुझे बताएंगे कि कलस्ट्रल के आपके फंड्स जो आपके पास 1 अरब समथिंग के करीब थे, वो कहाँ गए? वो वहाँ खर्च हो गए जहाँ ज़रूरत नहीं थी। यहाँ तालीम की बात है तो इसको फिर तालीम पे खर्च होना चाहिए था। वाशुक में एक कॉलेज भी नहीं है, तालीम एक कॉलेज नहीं है। जो कॉलेजेस है वो 2016 से शुरू है, आज तक वो नहीं बने। आप उनको प्रायोरिटी नहीं देते हो। और आप मुझे ये बताएंगे कि जी बहुत सारे लोगों के आपने 100% फंड्स रिलीज़ कर दिए, तो उसमें ये जाबित कि ये दो तीन कॉलेजेस का हक नहीं बनता कि इनके फंड्स रिलीज़ कर दे। चले किसी रोड का नहीं किया, अगले साल हो जाएगा, 2 साल के बाद हो जाएगा, किसी और स्कीम का नहीं हो गया। ये तो कॉलेजेस के, इस पर सीएम साहब ने भी इस पर कहा था कि मैं इस पर इसी साल हम ये कॉलेजेस को मुकम्मल कर लेंगे। और कलस्टर के आप फंड का मुझे जवाब दे दे कि वो कहाँ गए वो पैसे। स्कूल खंडरात पड़े हुए हैं, स्कूलों का हाल आप देख ले, न चाक है उनमें, न कुर्सी है उनमें, न उनके छत है, न पानी का इंतजाम है उनमें, न बिजली है, न पंखा है, कुछ भी नहीं है। वो पैसे कहाँ गए, किसको दिए? स्कूलों का हाल भी तो आप देख लेना। वो पैसे में से कम 20-25 करोड़ रुपए तो आप इनको दे देते ना, 20 करोड़ रुपए दे देते भी ये कॉलेजेस तैयार हो जाते। हम तो बातें खूबसूरत करते हैं कि जी हमने ये किया, हमने ये किया, हमने वो कर दिया। बहुत सारे लोगों के मैं अभी आपको बता दूंगा 100% आपने फंड रिलीज कर दिए। वो जरूरी थे, रोड नाली जरूरी था या ये कॉलेज जरूरी है? कौन जरूरी है? एजुकेशन हमारी जरूरी है या वो रोड नालियां वो जरूरी है, सेवरेज लाइन जरूरी है, जहाँ आपने उनके लिए पैसे दे दिए? तो मैडम स्पीकर, ज़रा हमें भी तो तवज्जो से सुने। सिर्फ लफ्ज़ों पे अगर जमा खर्च करते हो तो फिर लफ्ज़ों में आपने सब कुछ कर लिया। बाकी ये कि कॉलेज का हाल वो बुरा है, दूसरे स्कूलों का आप अपना हाल देख लें। आपके स्कूलों का हाल जिस तरह है, क्लस्टर का कोई फंड रिलीज़ नहीं हो गया, जहाँ मर्जी हो गया वहाँ दे दिया, जहाँ मर्जी हो गया वहाँ नहीं दिया। बैठी हुई है। ये क्लस्टर जो है ना, ये क्लस्टर नहीं है, ये कोलेस्ट्रोल है जो बिल्कुल बदन में बढ़ा हुआ है ना। मैं अपने इलाके की बात करता हूँ और बहुत एक नाजुक बात आप सीएम के साहब की गुजारिश है, ये जो कोलेस्ट्रॉल है ये इसको मनपसंद लोगों को दिया जाता है। अच्छा, 4-5 स्कूलों का एक वो बड़ा है हेडमास्टर। आप यकीन करें सीएम साहब, यकीन करें, मेरे बेटे ने भी वो बेचा है। अब वो पैसे लिए उससे। मेरे बेटे ने, जिसके पास वो कोलेस्ट्रॉल ये जो होता है ना, ये 2-3 जगहों पे रखनी, ईशानी में उसका रिश्ता है, बेगम उसकी उधर से है। उसने अप्रोच करा कि अपने साले और वो कोलेस्ट्रॉल खा गए। मैं ये कोलेस्ट्रॉल है ही बकवास चीज, ये इसका कोई निजाम बनाए। सर मैं ड्रम का फोटो में दिखाऊं, अजीब वो गरीब ड्रम और कुर्सी, ये पता नहीं उसके वो जो बुनते हैं वो करके लाखों रुपए निकाले जा रहे हैं। ये सिर्फ मेरे डिस्ट्रिक्ट में नहीं है, हर जगह पे है। ये कोलू में भी है, डेरा बुगटी में भी है, बारखान में भी है। ये वो पश्तो में बोलते हैं मोरशुदे, ये मोरशुदे है। तो इसके लिए कोई तरीकाकार तय करें, कमेटी बनाए। सीएम साहब को मैं गुजारिश करूंगा, आप बैठें। नहीं, ये जिम्मेदारी गवर्नमेंट की नहीं है। देखिए, गवर्नमेंट ने आपको हमेशा कहा है कि आप अच्छी तजवीज़ ले आए। मैंने अपने घर की बात की आपसे। अगर मेरे दिल में बेईमानी होती है, हमारी गवर्नमेंट में कोई बेईमानी होती है, हम क्यों इसको फ्लोर ऑफ द हाउस ले आते? आई स्वेयर कि ये चीज़ हुई है और मैंने पकड़ा, मैंने उनकी गर्दन दबाई है।
عرض ہے کہ اس کے یہ کلسٹر کے نام پہ ایک مطلب ایک وظیفہ ہے، تو اس کا یہ ہماری کلیگ بیٹھی ہوئی ہے، سی ایم صاحب بیٹھا ہوا ہے، آپ بیٹھے ہیں، پورا ہاؤس ہر جگہ پہ یہ ہے، یہ صرف بارکھان میں نہیں ہے. آپ حلفاً آپ لوگ اپنے اپنے حلقوں کو جو منتخب ہو کے آئے ہیں آپ بتائیں کہ یہ کرپشن کی نظر ہو جاتا ہے یا نہیں ہوتا ہے. تو کائنڈلی اب منسٹر تو جا کے وہ ڈیسک اور وہ ڈرم تو نہیں خرید سکتی ہے. تو جیسے کہ یونس صاحب نے کہا کہ اس کا کوئی طریقہ کار ہو کہ صحیح طور پہ ریپیئر ہو، صحیح فرنیچر آئے، سینٹرلائز کر دیں، اس کو پابند کریں. وہاں پہ وہی مور شدے والا قصہ. امپورٹنٹ پوائنٹ کی طرف نشاندہی کی. یہ پریویس گورنمنٹس کا ایک پلان تھا یہ کلسٹر کا کچھ اسکولوں کو ساتھ ملا کے، اور اس میں یہ انڈر ڈسکشن آیا ہوا ہے کہ اس میں کچھ کرپشن کی شکایتیں آ رہی ہیں جیسے سردار صاحب نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے. اس کے لیے میڈم منسٹر کو اس سے پہلے بھی میں نے ریکویسٹ کی ہے، ایک بار پھر ہم کر رہے ہیں. میڈم آلریڈی اس پر کام کر رہی ہیں کہ ہم کوئی نیا سسٹم متعارف کرنے جا رہے ہیں کہ کیونکہ بیکاز چیز تو اچھی تھی لیکن اس چیز کو کرپٹ پریکٹسز میں یوز کر کے خراب کیا جا رہا ہے. بیکاز اختیارات دینے تھے ان ہیڈ ماسٹرز کو، اسکول کے ان پرنسپلز کو، تاکہ وہ چیزوں کو بہتر کر سکیں. تو ہوپ فلی اب میڈم منسٹر بیٹھی ہیں، وہ بڑی قابل منسٹر ہیں، وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کا سولوشن نکالیں گی اور پھر فلور میں تمام اپوزیشن اور حکومت کو اس میں اعتماد میں لیں گی کہ ہم پرماننٹلی اس کا کوئی ایسا سولوشن نکالیں گے کہ جس سے کرپٹ پریکٹسز کو روکا جا سکے اور جو اسکول میں مسنگ فیسلٹیز ہیں اس کو امپروو کیا جائے. میں ضرور بات کرنا چاہتی ہوں. دیکھیں کلسٹر ہر اسٹیپ ہوتا ہے، منسٹر لیول پہ پالیسیز، پھر سی ایم صاحب سے مشورہ، پھر آگے سیکٹری کی جو بھی چیزیں. تو پچھلی گورنمنٹس نے جو لایا کہ انہوں نے کہا کہ جی ڈیوالو کیا جائے، اور ہر پرنسپل کو پتہ ہوتا ہے کہ اس نے اپنے کالج یا اسکول میں انہوں نے کتنے پیسے دینے ہیں اور کیا ضروریات ہیں. یہ ایک بہت اچھا پروگرام تھا جو میں ذاتی طور پہ سمجھتی ہوں. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے ہاں ہر پروگرام ہی فلاپ ہو جاتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ انڈیویجول کریکٹرز بھی ہیں. مطلب ہم نے یہ کیوں سوچا ہوا ہے کہ ہم نے ہر جگہ کرپشن ہی کرنی ہے سوسائٹی کے لوگوں کو. اب ہمارے ڈی ای اوز ہیں، ہم نے بڑی سختی کی، سی ایم صاحب نے بڑا سپورٹ کیا، ویلکم کرتے ہیں کے لیے ہے. اگر ہم اپنے آپ کو بہتر نہیں کریں گے تو اوپر سے فرشتے تو آ کے سسٹم کو نہیں چلائیں گے. اور یہ بھی میں آپ کو بات کروں کہ ہم زیادہ تر کہہ رہے ہیں کلسٹر تمام جگہوں پہ ہے، ایسا بھی نہیں ہے. بہت سے ڈسٹرکٹ میں بہت اچھی مثالیں بھی ہیں، وہاں کام بھی ہو رہا ہے. تو جو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے آپ نے مختلف ڈسٹرکٹس میں، وہ تو اپنی جگہ، لیکن یقیناً جیسے سی ایم صاحب نے کہا ہم اس پہ بیٹھنے کی ضرورت ہے. لیکن میں آج پھر کہوں گی کہ سسٹم جو ہے ہم لوگوں کے لیے لاتے ہیں. ہمارے ڈی اوز، ہمارے پرنسپلز، ہمارے جو ڈائریکٹرز ہیں، جب تک وہاں سے سسٹم بہتر نہیں ہوگا، جیسے سردار صاحب نے کہا ایک منسٹر تو ایک جگہ پہ جا کے یا سیکٹری ایک جگہ پہ جا کے تو نہیں کر سکتا. ایز اے قوم بھی ہمیں بلوچستان میں اپنے اداروں کو مضبوط کرنا ہے اور ہمیں ان کو سپورٹ کرنا ہے. میں یہاں تمام ایوان سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ جو کنسرن ایم پی ایز ہیں اس علاقے کے، وہ مجھے ضرور آ کے بتائیں. مجھے زہری صاحب نے بھی بتایا، مجھے سردار صاحب سے آج زبانی پتہ چلا ہے، تو ہم ان کو ایڈریس کریں گے. ہم کتنے سسٹم بدلیں گے؟ سسٹم بدلنے سے اگر چیزیں بہتر ہو جاتی تو آج بہت چیزیں بہتر ہوتی. میں سمجھتی ہوں ہمیں اپنے جو کریکٹر کو ہے اسے بہتر بنانے کی